अच्छी बात है, कर ले, फर्ज नहीं, फर्ज बनाई मत इसको। दीन इस्लाम में चेहरे का पर्दा है या नहीं, आप अगर रेफरेंसेस से कुछ कोट कर। नासिर अल्बानी ने किताब लिखी है, वो आप पढ़ें। उन्होंने ये सबूत दे दिया हुआ है कि लच्छे वाले अंदाज के अंदर, लच्छेदार अंदाज में गुफ्तगू नहीं करनी, कहीं किसी के दिल का रोग कोई एक्टिविटी परफॉर्म ना करे। किसके साथ? माँ के साथ, जो ऑनरी तौर पर माँ है। बिल्कुल। तो बाकी तो फिर शाही कोई नहीं ना। यानी औरत की गुफ्तगू इस तरह की नहीं होनी चाहिए। इससे आपको औरत के आवाज के पर्दे का पता चल गया। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल आप सब लोगों का? ठीक है, खुश रहें, शाद रहें, आबाद रहें। अपनी नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। औरत पर कितना पर्दा फ़र्ज़ है, उसके हाथों का पर्दा, उसकी आवाज़ का पर्दा और ख़ासकर चेहरे का पर्दा। इस पर मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों के मुख्तलिफ़ उलमा की मुख्तलिफ़ राय। लेकिन कुरान हमें क्या कहता है? साहिल अदीम, आपको पता है कि इस्लाम के बारे में बोलते रहते हैं। ये वो लोग हैं जो इस्लाम के बारे में प्रॉपर नहीं जानते, सुनी सुनाई बातों पर यकीन करते हैं और फिर उसी तरह की बातें कर देते हैं। उनका कहना है कि औरत के चेहरे का पर्दा जो है वो कुरान ने फ़र्ज़ नहीं किया, कर ले तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। लेकिन इंजीनियर साहब ने हमें अहादीस और कुरान के साथ औरत के चेहरे के पर्दे को किस तरह समझाया। आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, उसके बाद इस पर मज़ीद बात करेंगे। उससे पहले आपने करना हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर, लाइक भी करें। आए अब वीडियो देखते हैं। करना इस्लाम में इल्लत नहीं, औरत पे फ़र्ज नहीं। कर ले तो एहतियात है, अच्छी बात है, कर ले, फ़र्ज नहीं, फ़र्ज बनाई मत इसको। दीन इस्लाम में चेहरे का पर्दा है या नहीं, आप अगर रेफरेंसेस से कुछ कोट कर। नासिर अल्बानी ने किताब लिखी है, वो आप पढ़ें। उन्होंने ये सबूत दे दिया हुआ है कि चेहरा कवर करना इस्लाम में इल्लत नहीं, औरत पे फ़र्ज नहीं। कर ले तो एहतियात है, अच्छी बात है, कर ले, फ़र्ज नहीं। औरत के पर्दे का क्या मसला है? आवाज का पर्दा है कि नहीं है, चेहरे का पर्दा है कि नहीं है, हाथों का पर्दा है कि नहीं? कुरान का उसलूब तो आपको बता रहा है। उम्महातुल मोमिनीन को कहा गया है कि आपने सूरतुल अज़ाब, सूरह नूर पढ़ के देखें। आपने इस तरीके से लच्छेदार अंदाज में गुफ्तगू भी नहीं करनी। पर्दे में भी जो लोग औरतों के इस तरह के पर्दे के कायल नहीं, वो उम्महातुल मोमिनीन के पर्दे के कायल हैं। कुरान में आया कि वो जो तुम्हारी माएँ हैं, उन्होंने भी अपने बच्चों के साथ, जो ऑनरी तौर पर अन्नबी औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहुम उम्महातुहुम, लच्छे वाले अंदाज के अंदर, लच्छेदार अंदाज में गुफ्तगू नहीं करनी, कहीं किसी के दिल का रोग कोई एक्टिविटी परफॉर्म ना करे। किसके साथ? माँ के साथ, जो ऑनरी तौर पर माँ है। बिल्कुल। तो बाकी तो फिर शाही कोई नहीं ना। यानी औरत की गुफ्तगू इस तरह की नहीं होनी चाहिए। इससे आपको औरत के आवाज के पर्दे का पता चल गया। हम नहीं कहते कि औरत मर्द से गुफ्तगू नहीं कर सकती। यानी औरतें जब बाजार जाती हैं सौदा सरफ लेने के लिए, तो मर्दों से गुफ्तगू करती है, बिल्कुल जायज है, कर सकती है, लेकिन लच्छेदार अंदाज में नहीं होगी, ऐसे अंदाज में नहीं होगी जिसमें उनकी आवाज की अट्रैक्शन की तरफ वो हो। लेकिन यहां देखने को यही आया कि औरतें अपने खामनों, अपनी नंदों, सासों की शिकायतें दुकानदारों को जाके कर रही होती है, और दुकानदार भी बेचारे एक एक घंटा बैठ के उनकी गप्पे सुनते हैं, हालांकि उन्हें कोई गर्ज नहीं होता, और फिर इसी से मामला आगे चलना शुरू होते हैं। गुफ्तगू करें, लेकिन ये वाला मामला ना हो। बाकी औरतों का कोई काम नहीं है कि मर्दों को कोई दर्स व तदरीस करे, मर्द ही करेंगे उन्हें। सईदा आयशा की मिसाल देना बिल्कुल गलत है, क्योंकि वो नबी इस्लाम की आइली जिंदगी ट्रांसफर कर रही थी। उनके बाद कोई लेगेसी आगे चली नहीं है कि कभी किसी औरत ने मर्द को दर्स दिया हो। मर्द ही दर्स देते थे मर्दों को, और वो अपनी औरतों को सिखाते थे। ठीक है, ठीक है। तो औरत को अल्लाह ताला ने ऑनर दी। औरत का मतलब ही अरबी में पर्दे की चीज है। सतरे औरत कहते हैं आप अपने सतर को, अच्छा, छुपाने की चीज। तो रहा चेहरे का पर्दा, कुरान के मिजाज में, कुरान में है कि औरत के जेवर की छनकार भी बाहर ना सुनाई दे, जीनत के तौर पे। इससे आपको अल्लाह का मिजाज तो पता चल गया। जो खुदा औरत के जेवर की छनकार को बाहर मर्द को अट्रैक्ट करने के पॉइंट ऑफ व्यू से एक ज़हर कातिल समझता है, वो जीनत की सबसे बड़ी चीज चेहरे को खोलने की इजाजत कैसे देगा? कि जितनी अहादीस इस हवाले से पेश करते हैं, ज्यादातर कैटास्ट्रॉफिक कंडीशन की है, मैदान जंग की, या आयत पर्दा नाजिल होने से पहले की है। अम्मा आयशा सलामुल्लाह अलैहा की जो इफ्क वाली हदीस है, जो आपके ऊपर मुनाफिकीन ने तोहमत लगाई थी बुराई की, उसमें अल्फाज हैं कि नबी इस्लाम ने एक सहाबी की ड्यूटी लगाई होती थी कि जब वो काफिला आगे मूव करता था तो वो पीछे छूट जाने वाले सामान को रिट्रीव करते थे कि कोई भूल ना जाए। और उसी चक्कर में वो आए थे। अम्मा आयशा का हार गुम गया, और चूंकि होदज में बैठे हुए पता नहीं चलता था, वो आगे चल पड़े। अम्मा आयशा वहीं पे बैठ गई, और वो कहती है मैंने अपने ऊपर यूं पर्दा कर लिया और मुझे ऊँग आ गई। इसी दौरान मेरे चेहरे से पर्दा हट गया, और उस सहाबी ने जब वो सामान की तलाश में आए तो देखा मैं बैठी हुई हूँ,
تو انہوں نے بلند آواز سے پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون. اچھا, وہ کہتی ہے میں نے فوراً اپنا چہرہ ڈھانپ لیا. اما عائشہ کے الفاظ ہیں انہوں نے مجھے پہچان لیا کیونکہ آیت پردہ نازل ہونے سے پہلے انہوں نے مجھے دیکھ رکھا تھا. لہٰذا بخاری مسلم کی حدیث یہ بتا رہی ہے کہ اما عائشہ آیت پردہ کے بعد پردہ کرتی تھی, حالانکہ وہ ماں ہے. پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ, ماں ہو کر جن کے ساتھ نکاح ہمیشہ کے لیے بین کر دیا ہے. قرآن میں سورۃ العذاب میں ہے کہ اللہ کے نزدیک بہت بڑا جرم ہے کہ نبی کی وفات کے بعد ان کی بیویوں سے کوئی شادی کی کوشش کرے. یہ امت کی ماں ہے. اچھا, اور پھر دیکھیں اس مرد کو اللہ نے کیا آنر دی. اسی مرد کے ساتھ منافقین نے یہ برائی والا معاملہ جوڑا تھا اور اللہ تعالیٰ نے اسے جوانی میں موت دی. اس کی شادی بھی نہیں ہوئی, وہ کمارا گیا دنیا سے. اور اما عائشہ اس چیز کا ذکر کرتی تھی کہ جس مرد کے ساتھ انہوں نے مجھے جوڑنے کی کوشش کی اللہ نے اسے کسی عورت کے ساتھ بھی نہیں جوڑنے دیا, وہ کنواری حالت میں دنیا سے گیا. یہ بخاری مسلم میں موجود ہے. تو سیدہ عائشہ کی حدیث واضح بتا رہی ہے. پھر قرآن میں باقاعدہ ایک تو سینے پہ اوڑھنی لینے کا, جلباب کا ذکر آیا, گھونگھٹ نما, اسی کی ماڈرن فارم یہ برقع ہے. البتہ یہ جو برقع اس سخت نوعیت کا کہ ہاتھوں میں بھی دستانے پہنائے ہوئے, یہ پردہ کو نہیں, یہ غلوف کے درجے میں. ٹھیک ہے, یہ عمومی زینت جو قرآن میں ہے نا, جو کھل جائے خود بخود, ٹخنوں سے نیچے یہ ہاتھ, اس کے اوپر تو قرآن نے قدغن نہیں لگائی ہوئی ہے. لیکن جو چیزیں چھپانے والی ہیں وہ عورت نے چھپانی ہے. اور اس میں برقعے کا کالا ہونا ضروری نہیں ہے, وائٹ بھی ہو سکتا ہے. برقع ہونا بھی ضروری نہیں ہے, بڑی چادر بھی ہو سکتی ہے. ایران میں آپ دیکھیں عورتیں بڑی سی چادر لے کے یوں انہوں نے چادریں پکڑی ہوتی ہیں. اب رہا چہرے کا پردہ, ہمیں یہ بات ماننے میں کوئی آر نہیں ہے کہ ہمارے اسلاف میں فقہا میں چہرے کے پردے کے حوالے سے اختلاف تھا. ٹھیک ہے, امام خمینی نے چہرے کے پردے کے جواز کا فتویٰ دیا, اگرچہ اہل تشیع کے ہاں بھی چہرے کے پردے کو پریفریبل کہا گیا, لیکن انہوں نے کہا کہ ہاں چہرہ کھول سکتی ہے, باقی جسم کا وہ پردہ کرے گی. بالوں کا پردہ تو سارے مانتے ہیں, باقی جسم کا, سینے کا ابھار نظر نہ آئے, ظاہر ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ایک اٹریکٹفل چیز عورت کے لیے رکھ دی ہے نیچرلی. البتہ میں یہ کہوں گا کہ میں ان فقہا کے ساتھ ہوں جو چہرے کے پردے کو ضروری سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے, اور آج کے پرفتن دور کے اندر جو صورتحال ہو چکی ہے اس میں تو پردہ پلس ہونے والی بات ہونی چاہیے. اگرچہ عورتیں بھی مسجد میں اعتکاف کریں, سنت یہی ہے, امہات المومنین بھی بخاری مسلم میں ہے کہ مسجد میں اعتکاف کرتی تھی. لیکن اب یہ جو پرفتن دور ہے جس کے اندر سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوئے ہیں, سیکیورٹی نہیں ہے ہمارے ملکوں میں. میں یورپ امریکہ یا ہرمین کی بات نہیں کر رہا, وہاں تو عورتیں ضرور کریں, وہ علیحدہ پورشن بنا ہوا ہے. لیکن یہاں پہ جو لوگوں کی ویڈیوز بھی لیک ہو جاتی ہیں, عورتیں ہی عورتوں کی ویڈیوز بنا کے لیک کر دیتی ہیں. عورتوں نے اگر جمعے کی نماز کے لیے بھی مسجد میں جانا ہے وہ پردے کا اہتمام کریں, عورتوں کے سامنے بھی نہ کھلے. یہ ڈاکٹر فرحت ہاشمی, وہ عورتوں کے سامنے بھی اپنا نقاب نہیں کھولتی جی, الا ماشاء اللہ. عورتیں بھی جو ان کے درس میں بیٹھتی ہیں نا جی, وہ نقاب کی حالت میں ہی رہتی ہیں. ظاہر ہے کہ اتنا پرفتن دور ہے, لوگ ویڈیوز کے ذریعے کچھ بھی کر سکتے ہیں. بہرحال جو اس طرح کے ڈومیننٹ ہیں ان کو تو زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. رہا عام عورتوں کو, ٹھیک ہے, وہ چہرے کے پردے میں ان کی ایک حیا والا معاملہ ہے. رہا لوگوں کی نظر, اور یہ کہنا کہ پردہ چہرے کا جو آپ کروا رہے ہیں پردے تو دل کی کیفیت کا نام ہے. میں مانتا ہوں کہ کئی لوگ ایسے ہیں کہ نہ وہ برقع دیکھتے ہیں, نہ چہرہ کھلا ہوا دیکھتے ہیں, نہ وہ نقاب والا دیکھتے ہیں. انہوں نے بد نگاہی کرنی ہی کرنی ہوتی ہے, اور جنہوں نے نہیں کرنی انہوں نے نہیں کرنی. لیکن ایک مسلمان عورت کی شان اسی میں ہے. میں آپ کو بتاؤں, کچھ عرصہ پہلے, بلکہ اب تو کئی سال ہو چکے ہیں, CNN کے اوپر ایک ڈیبیٹ چل رہی تھی پردے کی. ایک عرب عورت بیٹھی ہوئی تھی, بال کھولے ہوئے, دوسری طرف ایک فرینچ میکینیکل انجینئر, میری بھی انجینئرنگ میکینیکل میں, اس نے پورا حجاب کیا ہوا تھا, بلیک کلر کا نقاب, سب کچھ. وہ پردے کے حق میں دلائل دے رہی تھی, اور وہ عورت تھی جو نیو مسلم تھی, فرینچ, اور یہ نسل مسلمان ہے, جو کچھ بھی ہیں تیرے محبوب کی امت ہے. یہ بال کھول کے تو کہہ رہی تھی کہ اسلام میں چہرے کا پردہ کوئی نہیں ہے. نان مسلم اگر تحقیق کر کے اسلام میں آیا ہے تو اسے پتہ ہے کیا ہے. یوسف ایسٹس نے بڑی اچھی بات کی تھی کہ ایک نان مسلم کرسچن خاتون تھی, انہوں نے اسلام سٹڈی کیا اور انہوں نے کہا کہ یوسف میں اسلام قبول کرنا چاہتی ہوں, لیکن یہ جو پردے والا معاملہ ہے یہ میں نہیں کر سکتی. تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے اسے کہا کہ تم اسلام قبول کر لو, انشاءاللہ بعد میں اللہ نے توفیق دی تو کر لینا. تو اس نے آگے سے کہا کہ میں نے قرآن سٹڈی کیا ہے, میں نے احادیث پڑھی ہیں, کیا میں اللہ کا یہ والا حکم اپنی مرضی سے چھوڑ کر مسلمان رہ جاؤں گی کہ اپنی مرضی کے حکم کو میں مان رہی ہوں؟ اسلام تو نام ہی ہے, سبمٹ یور ول ٹو اللہ. ناظرین, آپ نے سنا
साहिर अदीम की बात भी सुनी, उसके बाद इंजीनियर साहब ने इस चीज़ को कुरान के साथ किस तरह साबित किया, अहादीस के साथ किस तरह से साबित किया। ये सारी चीज़ें वो हैं जो ये आम लोग नहीं जानते और सुनी सुनाई बातों पर यकीन करते हैं। औरत की जब आवाज़ का पर्दा, उसके संघार का पर्दा है तो फिर उसके चेहरे का पर्दा क्यों नहीं। आजकल औरतें क्या करती हैं कि अबाया पहनती हैं और इसके अलावा अपने सर को अच्छे से लपेट लिया, लेकिन चेहरा जो कि एक शख्सियत का आईना होता है और सबसे पहले हमारी नज़र चेहरे पर पड़ती है, तो वो अगर हम उसको बनाव संघार किया है, मेकअप किया है, वो बाहर लेके जाएगी तो कुरान क्या हमें इस तरह की तालीम देता है? इंजीनियर साहब ने आपको बताया। आपका इस बारे में क्या ख्याल है? कमेंट में अपने राय का इज़हार ज़रूर कीजिए। इंतज़ार रहेगा, तब तक हमें दे इजाज़त। अपना बहुत बहुत ख्याल रखें। अल्लाह पाक को याद रखें। अस्सलाम वालेकुम।